नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 229। इसमें अज़ीज़ सामियात तलाक़ का ज़िक्र है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान करीम में, अत्तलाक़ु मर्रतानी, एक मर्द को तलाक़ का हक़ सिर्फ़ 2 मरतबा है। ज़िंदगी में शादी करने के बाद एक मर्द को तलाक़ देने का हक़ सिर्फ़ 2 मरतबा है। फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन, चाहे तो वो उसे रोक ले 1 या 2 तलाक़ के बाद दस्तूर के मुताबिक, और तसरीहुम बिइहसान, या उसे रुख़सत कर दे एहसान के साथ। वाला यहिल्लु लकुम, और नहीं हलाल तुम्हारे लिए, अन ताख़ुज़ू, कि तुम वापस लो, मिम्मा आतयतुमूहुन्ना शैअन, जो कुछ भी तुम उन्हें दे चुके। इल्ला अन यख़ाफ़ा, हाँ अगर दोनों को खौफ हो, अल्लाह युकीमा हुदूदल्लाह, कि वो अल्लाह की हद्दों को कायम नहीं रख सकेंगे। फ़इन ख़िफ़्तुम अल्लाह युकीमा हुदूदल्लाही, बस अगर ख़िफ़्तुम तुम्हें खौफ है, अल्लाह युकीमा हुदूदल्लाह ही, कि तुम अल्लाह की हद्दों को कायम नहीं रख सकोगे, फ़ला जुनाह अलैहिमा, तो नहीं गुनाह उन दोनों पर, फ़ी मफ़्तदत बिही, के औरत खुला के लेने के सिलसिले में, यानी जो कुछ भी फ़िदवे में बदले में देना चाहे। तिल का हुदूदुल्लाही, ये अल्लाह की हदें हैं। फ़ला तअतदूहा, पस तुम इन्हें पार ना करना, इनसे ज़्यादती ना करना। वमन यतअद्दा हुदूदल्लाही, और जो भी तोड़ेगा अल्लाह की हद्दों को, फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून, बस यही लोग हैं जो ज़ालिम हैं। अब अज़ीज़ सामीन सामियात, अल्लाह ताला ने यानी एक मर्द को तलाक़ का हक़ सिर्फ़ 2 मरतबा दिया है ज़िंदगी में। अब एक तलाक़ के बाद या 2 तलाक़ों के बाद, अब एक तलाक़ आदमी ने दी है तो 3 हैज़ तक औरत को, यानी एक तो अयाम तोहर में देनी है, जब वो नहा धो के साफ़ हो जाए और उससे कुर्बत नहीं करनी। एक तलाक़, इसके बाद 3 हैज़ तक वो इंतज़ार करेगी, यानी इस दौरान सुलह हुई तो ठीक, नहीं तो फिर वो तलाक़ की रिजाई है पहली, यानी रजू हो सकता है इन 3 अयाम के अंदर, 3 महीने के अयाम के अंदर तो रजू हो सकता है। जब वो गुज़र जाएगी तो फिर वो बाइन बन जाएगी, यानी 2 तलाक़ें बन जाएंगी। अब उसने चूँकि रजू नहीं किया, अब एक दफ़ा तलाक़ दी थी या उसने 2 दफ़ा तलाक़ दी, इसके बाद यानी रजू नहीं किया तो वो बाइन बन गई। बाइन के बाद वो हो सकता है निकाह दोबारा हो सकता है, यानी 1 के बाद रजू हो सकता है, 2 के बाद फिर निकाह होगा। अब इसमें उलमा का इख्तलाफ है, एक तरफ जय्यद उलमा है, दूसरी तरफ भी जय्यद उलमा है। एक तरफ वाले उलमा कहते हैं कि तलाक़ एक निशस्त में जितनी बार भी दी जाए तो वो एक ही काउंट होगी, और दूसरी तरफ जो उलमा हैं वो कहते हैं लफ्ज़ तलाक़ 3 दफ़ा निकला तो हराम हो जाएगी औरत। लफ्ज़ तलाक़ 3 दफ़ा निकला, लेकिन वो पहले उलमा कहते हैं कि लफ्ज़ तलाक़ कोई यानी वो नहीं रखता, एक निशस्त में जितनी दफ़ा भी कहा जाए सोच समझ कर इरादतन, क्योंकि ये नशे में, नींद में, गुस्से में भी इंसान को पता नहीं चलता वो क्या मुंह से कह रहा है। ये इरादा हो, सोची समझी, यानी पीछे अल्लाह ताला पूरी तफसील से आगाह करते आए हैं कि पहले अगर दोनों के अंदर नहीं वो सुलह हो रही तो वो आपस में मियाँ पहले उसे समझाए, फिर उसे बिस्तर अलग करे, फिर तीसरे नंबर पर उसे यानी थप्पड़ शप्पड़ भी मार सकता है समझाने के लिए। अगर इसके बाद भी दोनों आपस में नहीं सुलह हो रही तो एक हाकिम औरत के घर से, एक मर्द के ख़ानदान से मुकर्रर करे, फिर वो आकर समझाएं। इसके समझने के बाद भी वो दोनों नहीं समझ रहे, अगर उन्होंने तलाक़ का इरादा कर लिया है तो ये एक पूरी यानी एक स्कीम है, एक इस तरह नहीं है कि मुंह से 3 दफ़ा निकाली और हराम हो गई, नहीं, यानी इरादतन उनका इरादा है। ये एक प्रोसेस है, प्रोसेस से गुज़र के जब आदमी सोची समझी उसके तहत इरादतन वो तलाक़ देता है, 1 तलाक़ या 2 तलाक़ दी। अब
اللہ فرما رہے ہیں کہ ایک مرد کو اپنی زندگی میں طلاق دینے کا حق 2 مرتبہ ہے، اور اس میں یعنی یہ ساری تفصیل آ چکی ہے کہ ایک دفعہ یا ایک سے کئی دفعہ۔ آگے چلتے ہیں۔ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ، پس اگر اس مرد نے تیسری دفعہ طلاق دے دی، فَلَا تَحِلُّ لَهُ، پس وہ عورت اس کے لیے حلال نہیں ہے، مِن بعد، اس کے بعد، حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، جب تک کہ وہ نکاح نہ کر لے دوسرے آدمی سے۔ فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر وہ بھی طلاق دے دے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، تو نہیں گناہ ان دونوں پر، ان یتراجعا، کہ وہ رجوع کر لیں آپس میں، ان ظنا، اگر وہ دونوں سمجھیں، ان یقیما، کہ وہ قائم کر سکیں گے، حدود اللہ، اللہ کی حدوں کو، یعنی اگر پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پھر صلح صفائی سے رہیں گے، اللہ کی حدوں کو قائم رکھ سکیں گے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کی طرف رجوع کر لیں، لوٹ آئیں۔ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، يُبَيِّنُهَا، وہ بیان کرتا ہے، لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، اس قوم کے لیے جو جاننا چاہے۔ یعنی اس نے یہ نہیں ہے کہ سکیم کے تحت اب انہوں نے نکاح کروایا پھر طلاق ہوئی، نہیں، دوسرے آدمی نے بھی قدرتاً وہ وفات پا گیا یا اس نے طلاق دے دی، پھر اگر دوبارہ پہلے میاں بیوی آپس میں رجوع کر لیں، پھر سے نکاح کر لیں، تو اللہ فرما رہے ہیں یہ اس پر کوئی گناہ نہیں۔ وَإِذَا طَلَقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جب تم طلاق دو اپنی عورتوں کو، فَبَلَغْنَ آجَالَهُنَّ، بس جب وہ پہنچ جائیں اپنی عدت کو، یعنی 1 یا 2 طلاق کے بعد، فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، چاہے تو انہیں روک لو دستور کے مطابق، أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، اور یا انہیں رخصت کر دو دستور کے مطابق، یعنی اگر روکنا ہے تو دستور کے مطابق، اور اگر رخصت کرنا ہے بھی یہ نہیں کہ ان پر الزام لگا کر الزام تراشیاں کر کے کہ یہ اس طرح تھی، نہیں، اللہ فرمایا روکنا ہے تو بہتر طریقے سے آباد کرنے کے لیے، اچھا سلوک کرنے کے لیے، اگر انہیں رخصت کرنا ہے بھی بہترین طریقے سے۔ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ، اور تم نہ روکے رکھو انہیں، ذِرَارًا تَعْتَدُوا، کہ ان پر تم دست درازی کر سکو اور ان کے ساتھ زیادتی کر سکو، یعنی انہیں نقصان اور تکلیف زیادتیاں کرنے کے لیے انہیں نہ روکے رکھو۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ، جو بھی اس طرح کرے گا، فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، تو وہ اپنی جان پر، اپنے آپ پر ظلم کرے گا۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آیَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اور تم مت بناؤ اللہ کی آیات کو مذاق، یعنی کہ تم نکاح کے بعد اب حلالہ جو کروایا جاتا ہے، اللہ فرماتے ہیں یہ اس کو مذاق نہ سمجھو کہ حلالہ کروا لیا پھر سے آباد ہو گئے، تو اس طرح، اور تم مت بنو اللہ کی آیات کو مذاق۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اور یاد کرو اللہ کی نعمتوں کو، علیکم، جو اس نے تم پر کیں، وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ، اور جو اس نے نازل کی تم پر کتاب، یعنی قرآن کریم، والحکمت، اور حکمت کی باتیں، یعظکم بہ، وہ تمہیں اس کے والحکماتی، اور حکمت کی باتیں، یعظکم بہ، وہ تمہیں اس کے ذریعے سے، اس قرآن، اس کتاب کے ذریعے سے نصیحت کرتا ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، یعنی اللہ کی آیتوں کو مذاق بنا کر اور تم حلالے کروا کے غلط طریقے سے، پھر اللہ فرماتے ہیں یہ نہ سمجھو کہ اللہ غافل ہے، لا علم ہے، اللہ فرماتے ہیں اصل ہے اللہ کا تقوی، اللہ کی پرہیزگاری، اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور جان لو بے شک اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، ہر چیز کا علم رکھتا ہے، یعنی اللہ باخبر ہے، بے خبر نہیں ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔